हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से वालिहाना इश्क था। यही वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि यमन की तरफ से मुझे मोहब्बत की खुशबू आती है, क्योंकि वहाँ मेरा दोस्त उवैस करनी रहता है। आपने फरमाया कि क़यामत के रोज़ अल्लाह तबारक व तआला 70,000 फरिश्ते पैदा करेंगे जिनकी अशकाल ख्वाजा उवैस करने के जैसी होगी, और उनके जुलूस में ख्वाजा साहब को बैश की तरफ ले जाया जाएगा। सारी कायनात ये मंजर देखेगी, मगर कोई शख्स पहचान नहीं पाएगा कि असल ख्वाजा उवैस करनी कौन है। अल्लाह ताला ने जिस तरह दुनिया में उनको लोगों से छुपाए रखा, इसी तरह रोज़े क़यामत को भी उनको गैर की निगाहों से दूर और महफूज रखेगा, क्योंकि हक ताला का फरमान है कि मेरे दोस्त मेरी कुबा के नीचे रहते हैं, और इसी वजह से उनको कोई पहचान नहीं सकता। और ख्वाजा उवैस करनी को मां सिवाय चंद एक सहाबा कराम के किसी ने भी नहीं देखा। हज़रत ख्वाजा उवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम आने से पहले ही इस दुनिया में तशरीफ ला चुके थे। बचपन में ही आप वालिद की शफ़क़त से महरूम हो गए, इसलिए उनको बचपन ही में मेहनत मजदूरी करना पड़ी। आप लोगों के ऊँट उजरत पर चराया करते थे, और इस उजरत से अपना और अपने ज़ईफ़ और नाबीना वालदा का पेट पाला करते थे। उनके अलावा जो थोड़ी सी रकम बच जाती थी उनको लोगों में तकसीम कर दिया करते थे। आपकी ज़िंदगी के शब रोज़ इसी तरह गुजर रहे थे कि यमन तक इस्लाम के नाम लेवा पैदा हो गए। जब आपको इस्लाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ खबर मिली तो आप फ़ौरन इस्लाम ले आए। आपके अंदर नूर हिदायत की शम्मा तो खुदा ने पहले से ही रोशन कर रखी थी। ऐलान नबूवत और इशाअत इस्लाम ने इस शम्मा हिदायत को जिला बख्शी। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने और शहदाई बन गए। आप फरमाते हैं कि उवैस करनी को इस्लाम की दौलत से अल्लाह ताला ने खुद रोशनास कराया है, और यह खुदा की रहमत और फजल का इजाज़ है कि वो मेरा नादीदा आशिक सादिक बन गया। ख्वाजा उवैस करनी को कुर्ब रसूल और दीदार हबीब का बड़ा इश्तियाक था, मगर आपको चश्मे बातनी के इशारे से हज़रत ने मदीने आने से रोक के रखा। इसकी दो वजूहात थी। एक तो हज़रत ख्वाजा साहब की वालदा ज़ईफ़ और बसारत से महरूम थी, उन्हें अकेला छोड़ना मुमकिन न था। दूसरा, उन पर हर वक्त जज्ब तारी रहता था। इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाजा साहब को हुक्म दिया कि आप हर वक्त मेरी चश्मे बातन के सामने हैं। लिहाजा आप मदीने आने की बजाय अपनी वालदा की खिदमत में हमातन मसरूफ़ रहें। ग़ज़वा उहद में कुफ़ार के हमले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 दांत मुबारक शहीद हो गए। तमाम मुसलमानों को इस बात का बहुत सदमा हुआ, मगर जिस आशिक रसूल ने इस सदमे को हकीकी शक्ल में महसूस किया उसको दुनिया हज़रत ख्वाजा उवैस करनी के नाम से जानती है। आप फरमाते हैं कि मुझे जब मालूम हुआ कि मेरे आका सरकार दो आलम के 2 दांत मुबारक शहीद हो गए तो मुझे ये बिल्कुल मालूम ना था कि आपके कौन से दांत शहीद हुए हैं, मगर आपकी मुवाफ़क़त ने मुझे बेचैन कर दिया। मैंने पहले एक दांत तोड़ा, फिर मुझे ख्याल हुआ कि शायद ये वाला दांत ना टूटा हो, फिर दूसरा तोड़ा, फिर तीसरा तोड़ा। गार्ज ये कि जो जनून मुवाफ़क़त शिद्दत अख्तियार करता गया, मैं दांत तोड़ता चला गया, हत्ता के सारे दांत तोड़ डाले। अल्लाह ताला को अपने महबूब के इस आशिक के दिलगीर की ये अदा बड़ी पसंद आई और उसके लिए केले का दरख्त पैदा किया, क्योंकि टूटे दांतों के साथ सिवाय नरम केलों के और कोई चीज़ खाना मुमकिन नहीं था। सहाबा किराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वक्त विसाल पूछा कि आपका फ़िरका हम किसको दें। आपने फरमाया कि उवैस करनी को। इस मकसद की बजा आवरी के लिए सैयदना हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अली मुर्तज़ा कूफा तशरीफ ले गए और मस्जिद में जुमा नमाज के खुतबे में कहा, नजद से ताल्लुक रखने वाले जितने लोग हैं सब खड़े हो जाएं। चुनांचे अहले नजद खड़े हो गए। उनसे पूछा गया कि शहर में कोई उवैस करनी नाम का शख्स है? सब ने जवाब दिया कि हम उवैस करनी से बिल्कुल ना आशना हैं। हाँ, अलबत्ता एक दीवाना है जो लोगों से बेजार हो चुका है और हर वक्त वीरानों में रहता है और आबादी की तरफ बिल्कुल नहीं आता। हज़रत उमर और हज़रत अली ने कहा कि वो कहाँ है, हमारी इससे मुलाकात करो। अर्ज की गई कि वो वादी अरना में ऊँट चराता है और रात को रोके सूखे खाकर सो जाता है और किसी से बात भी नहीं करता। वो खाना जो हम लोग खाते हैं उसको पसंद नहीं करता। लोगों को खुश देखता है तो रोता है, और जब लोगों को रोते हुए देखता है तो खुश होता है। जब हज़रत उमर और हज़रत अली वादी अरना में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि ख्वाजा उवैस करनी नमाज अदा कर रहे हैं और उनके ऊँटों को फरिश्ते चरा रहे हैं। जब ख्वाजा उवैस करनी नमाज से फारिग हुए तो हज़रत उमर ने आपको अस्सलाम वालेकुम कहा, जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम। हज़रत अली ने आपसे नाम पूछा, जवाब दिया कि मेरा नाम अल्लाह का बंदा है। हज़रत उमर ने कहा कि अल्लाह के बंदे तो हम सब हैं,
آپ اپنا خاص نام بتائیں جو تیری ماں نے رکھا ہے۔ خواجہ صاحب بولے کہ میرے نام اویس ہے۔ حضرت عمر نے ان کا ہاتھ پکڑ کر وہ نشان دیکھا جس کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر فرمایا تھا کہ وہ نشان اویس کرنے کی شناخت کی علامت ہوگا۔ حضرت عمر نے جب وہ نشان علامت خواجہ اویس کرنے کے ہاتھ پر دیکھا تو ان کے ہاتھ کو بوسہ دیا اور کہا، اے اویس کرنی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور ساتھ ہی یہ منقع عنایت فرمایا ہے اور وصیت کی کہ آپ امت محمدہ کی بخشش کے لیے دعا فرمائیں۔ خواجہ اویس کرنی نے فرمایا، اے عمر اور علی، آپ لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے رفقائے خاص ہیں اور مجھ سے اعلیٰ ہیں۔ دعا تو آپ لوگ کریں کیونکہ آپ کا مرتبہ خدا کے دربار میں بہت بلند ہے۔ حضرت عمر اور حضرت علی یک زبان ہو کر بولے، ہم تو دعا کرتے ہی ہیں، مگر آپ بموجب وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت مسلمہ کے لیے دعا فرمائیے۔ خواجہ اویس کرنی نے پھر کہا، اے عمر اور علی، آپ غور کر لیجئے، شاید میں وہ اویس نہ ہوں جس کا حضور نے بتایا ہے، وہ کوئی اور ہو۔ حضرت عمر فاروق نے فرمایا، اے اویس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے متعلق 2 نشانات بتائے تھے اور وہ دونوں نشان آپ کے پاس موجود ہیں، لہٰذا ہماری پہچان اور شناخت بالکل درست ہے۔ خواجہ اویس نے حضرت عمر اور حضرت علی سے کہا کہ لائیے وہ فرقہ مجھے عطا کیجیے تاکہ میں حسب حکم آقا دعا کروں۔ جب ان کو فرقہ دیا گیا تو حضرت عمر اور حضرت علی سے کچھ فاصلے پر چلے گئے اور زمین پر سجدہ ریز ہو کر بارگاہ خداوندی میں عرض کی، اے خداوند عالم، میں اس وقت تک یہ فرقہ نہ پہنوں گا جب تک سرکار دو عالم کی ساری امت کو میری سفارش پر آپ بخش نہ دیں، کیونکہ پیغمبر اسلام نے یہ منقع مجھے عطا کیا ہے اور عمر اور علی نے موت تک پہنچانے کے فرائض سر انجام دیے ہیں۔ اب تیرا کام ہے تو میری دعا سن لے اور قبول کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اویس، ہم نے تیری دعا کی برکت سے چند لوگوں کو تیری سفارش پر بخش دیا ہے۔ آپ نے پھر عرض کی، یا باری تعالیٰ، جب تک تو سب کو نہیں بخشے گا میں یہ فرقہ نہیں پہنوں گا۔ ندا آئی، میں نے کئی ہزار فرد بخش دیے۔ عرض کی، مولا میں سب کو بخشوانا چاہتا ہوں۔ اب یہ گفتگو چل ہی رہی تھی کہ حضرت عمر اور حضرت علی آپ کے قریب چلے گئے۔ آپ دونوں کو خواجہ اویس کرنی نے کہا کہ آپ لوگ یہاں کیوں آ گئے ہیں؟ میرا اور خدا کا سلسلہ جاری تھا۔ آپ لوگوں کی آمد نہ ہوتی تو میں نے اس وقت تک یہ فرقہ نہیں پہنا تھا جب تک اپنے آقا کی ساری امت کو نہ بخشوا لیتا، اور مجھے پورا یقین تھا کہ حق تعالیٰ نے میری سفارش پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے ہر فرد کو بخش دینا تھا۔ مشہور صحابی حضرت ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں خواجہ اویس کرنی کی زیارت کو گیا تو میں نے انہیں فجر کی نماز میں مشغول پایا۔ نماز سے فارغ ہوئے تو آپ درود و وظائف میں مصروف ہو گئے جہاں تک کہ ظہر کا وقت آ گیا۔ پھر یہ کہ بعد دیگر تمام نمازوں اور ذکر الہی میں ایسے مگن ہوئے کہ ساری رات گزر گئی۔ میں ان کا بغور مشاہدہ کرتا رہا۔ اس طرح 3 دن گزر گئے۔ میں نے دیکھا اور حیران رہ گیا کہ ان 3 دن اور راتوں میں حضرت اویس کرنی نے نہ کچھ کھایا نہ پیا بلکہ عبادت میں مشغول رہے اور لمحہ بھر کے لیے بھی آرام نہیں کیا۔ چوتھی رات آپ تھوڑی دیر کے لیے سوئے اور کچھ کھانا بھی کھایا، پھر استغفار کرنے لگے کہ یا الہی، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں، میں نیند اور بھوک کے غلبے میں مبتلا ہو گیا۔ حضرت ربیع کہتے ہیں کہ خواجہ اویس کرنی نے راتوں کی تقسیم کی ہوئی تھی۔ ایک رات میں سجدہ کرتے تو پوری رات سجدے میں ہی گزار دیتے، اور اگر رکوع کرتے تو ساری رات رکوع کی حالت میں گزارتے۔ کسی رات کو قیام میں ہی بسر کرتے، غرض یہ کہ ہر رات کو دوسری رات کی طرح زندہ رکھتے۔ خواجہ اویس کرنی کو حضرت عمر نے پیغام بھیجا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو کوفہ کے گورنر کو میں خط لکھوں کہ وہ آپ کا خاص خیال رکھیں۔ خواجہ صاحب نے جواب دیا کہ میں خصوصیت کے ساتھ زندگی بسر کرنے کے سخت خلاف ہوں۔ میرے ہاتھ حاجت روا کے ہاتھ میں ہے، مجھے تو بس یاد الہی سے غرض ہے، وہ میں کر رہا ہوں اور کوئی چیز درکار نہیں۔ اس کے بعد آپ نے کوفہ بھی چھوڑ دیا اور کسی اور علاقے میں نکل گئے جہاں آپ کو کوئی تلاش نہ کر سکے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت اویس کرنی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کا شوق اس قدر پیدا ہوا کہ انہوں نے مدینے آنے کا ارادہ کیا۔ اب ادھر انہوں نے ارادہ کیا، ادھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی غزوہ میں شرکت کرنے کے لیے مدینے سے باہر جانا پڑا، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ میرے جانے کے بعد شاید کوئی مہمان آئے، اگر وہ یہاں آئے تو اس کی خوب خاطر مدارت کیجیے گا اور ہر طرح سے خیال رکھا جائے، کیونکہ وہ بڑا ہی پارسائی انسان ہے، اور میرے آنے تک اس کو روکنے کی کوشش کیجیے گا۔ اگر وہ نہ رکے تو مجبور نہ کیجیے گا، مگر اس کی شکل و صورت یاد رکھی جائے۔ یہ ہدایت دے کر رسالت مآب خود غزوہ میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ بعد میں خواجہ اویس کرنی مدینہ تشریف لائے۔ ان کو جب پتہ چلا
کہ हुजूर सरवर कायनात इस वक्त मदीने में नहीं है, तो उन्होंने उसी वक्त वापसी का फैसला किया। उनको रोकने की बड़ी कोशिश की गई, मगर वो ना रुके और ना ही किसी किस्म की खातिर करवाई, बस वापस लौट गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए तो आते ही उन्होंने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल किया कि क्या कोई मेहमान आया था। उम्मुल मोमिनीन ने अर्ज की, ऐ अल्लाह के रसूल, एक शख्स जो कि यमन से आया था, उसकी शक्ल और सूरत चरवाहों की जैसी थी। आपको ना पाकर एक लम्हा भी ना रुका और वापस चला गया। आप अलैहिस्सलाम बोले कि आयशा, पता है वो कौन था? आज के हुजूर, मैं बिल्कुल नहीं जानती कि वो कौन था। फरमाया कि वो उवैस करनी था, जो मेरे दीदार के लिए आया था और दीदार की हसरत दिल ही में लिए वापस चला गया, और वो ठहर भी नहीं सकता था, क्योंकि उसकी एक वालदा है जो बूढ़ी है और आंखों से माजूर है, और उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है, इसलिए उसको हर हाल में वापस जाना ही था। और ये वो शख्स है जो कि खुदा और उसके रसूल का सच्चा चाहने वाला है, जिसको सिर्फ जिक्र इलाही से गर्ज है, और वो किसी चीज में ना मरूब है ना मुतासिर। उवैस करनी मेरा आशिक है और अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। हजरत आयशा जब ये बातें सुनी तो उसको ख्वाजा उवैस करनी के मकाम पर रश्क आने लगा और फरमाने लगी, ऐ खुदा के हबीब, वो शख्स वाकई किस कदर अजीम होगा जिसके ज़ोद तकवा और इबादत और रियाजत की तारीफ खुदा और उसका महबूब करे। मशहूर ताबी हजरत हरम बिन हयान रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक बार ख्वाजा उवैस करनी रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हुई। वो अपनी मुलाकात कुछ इस तरह बयान करते हैं, ख्वाजा उवैस करनी कूफा में थे, मैंने आपकी तारीफ सुनी, मुलाकात का शौक गालिब हुआ और मैं उनकी जियारत के लिए कूफा पहुंचा। लोगों ने बताया कि वो दरिया फुरात पर मिलेंगे। मैं दरिया के किनारे पर पहुंचा तो देखा कि एक शख्स तन्हा बैठा दोपहर के वक्त वुज़ू कर रहा था और कपड़े धो रहा था। मैं उवैस करने के औसाफ से जुड़ा था, इसलिए फौरन ही पहचान गया। उनका जिस्म फरबा और रंग गंधमी था, सर मुंडा हुआ था और दाढ़ी घनी थी, बदन पर बहुत बाल थे और चेहरा बहुत बड़ा और मुहिम था। सौफ का पंजामा पहने हुए थे और सौफ की एक चादर जिस्म पर थी। मैंने करीब पहुंचकर सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और मेरी तरफ देखकर कहा, ऐ अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। फिर मैंने मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन उन्होंने मुसाफा करने से गुरेज किया और हाथ ना मिलाया और अपने पहले अल्फाज दोहराए कि अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। मुझे उनकी हालत पर बड़ा तरस आया और मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। जब मैंने रिक्कत भरे लहजे में कहा कि उवैस खुदा तुम पर रहम करे और तुम्हारी मगफरत फरमाए, तो वो भी रोने लगे और मुझसे मुखातब होकर फरमाया कि हरम बिन हयान, खुदा तुम पर रहम करे। मेरे भाई, तुम्हारा क्या हाल है? तुम्हें मेरा नाम और पता किसने बताया? मैंने अर्ज किया कि खुदा ने। मगर उवैस, ये तो बताओ, ये मेरा और मेरे बाप का नाम कैसे मालूम हुआ? ना तो इससे पहले मैंने तुम्हें देखा है, ना तो आपने मुझे। हजरत उवैस ने जवाब दिया कि तुम्हारा नाम मुझे उसने बताया जिसके इल्म खबर से कोई चीज पोशीदा नहीं। मेरी रूह ने तुम्हारी रूह की तरफ तवज्जो की और मेरी रूह ने तुम्हारी रूह को पहचान लिया। मोमिन की रूहें एक दूसरे को पहचान लेती हैं। मैंने अर्ज की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस मुबारक सुनाइए ताकि मैं उसे याद कर लूं। हजरत उवैस करनी ने फरमाया कि मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शर्फ सोबत हासिल नहीं की, अलबत्ता हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम को देखने की सादत नसीब हुई है, और तुम लोगों की तरह उनकी जुबान से मैंने भी हजूर की आदि सुनी है। लेकिन मैं अपने ऊपर यह दरवाजा खोलकर मुहद्दिस, मुफ्ती और काजी कहलाना पसंद नहीं करता। मुझे खुद अपने नफ्स के बहुत से काम है। यह कहकर वो मेरा हाथ पकड़कर चूमने लगे। मैंने दरख्वास्त की कि फिर कुरान हकीमी की कुछ आयात सुना दीजिए। मेरे दिल में आपकी जुबान से कुरान सुनने का बेहद इश्तियाक है। मेरी आपसे मोहब्बत और अकीदत खुदा के लिए है। मेरे लिए दुआ फरमाइए और कुछ वसीयतें कीजिए। मेरी दरख्वास्त सुनकर उवैस करनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा और चीख मार कर रोने लगे। फिर फरमाया, मेरे रब का जिक्र बुलंद है, उसका कौल सबसे सच्चा है, उसका कलाम सबसे अच्छा है। यह कहकर उन्होंने कुछ आयात की तिलावत की, फिर चीख मारी और बेहोश हो गए। होश में आए तो फरमाया, हरम बिन हयान, तुम्हारा बाप मर गया, अनकरीब तुमको भी मरना है। क्या खबर जन्नत में जाएं या दोज़ख में? हरम बिन हयान, आदम फौत हो गए, हवा फौत होगी। इब्न हयान, नूह और इब्राहिम खलीलुल्लाह फौत हो गए। इब्न हयान, मूसा और दाऊद फौत हो गए। इब्न हयान, मोहम्मद रसूलुल्लाह फौत हो गए। अबू बकर सिद्दीक फौत हो गए। इब्न हयान, मेरे भाई उमर बिन खत्ताब फौत हो गए। और यह कहकर उन्होंने मगफरत की दुआ की। उस वक्त तक हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जिंदा थे।
اس لیے میں نے کہا خدا آپ پر رحم کرے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ابھی فوت نہیں ہوئے، وہ تو زندہ ہے۔ فرمایا ہاں، جو کچھ میں نے کہا ہے جب تم اس کو سمجھو تو خود جان جاؤ گے کہ میں اور تم بھی مردہ ہیں، ہونے والی بات ہو چکی ہے۔ اس کے بعد حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا، پھر کچھ اور دعائیں پڑھی اور فرمایا کہ حرم بن حیان، میری وصیت یہ ہے کہ کتاب اللہ کو مضبوطی سے پکڑو، اہل اللہ کی صحبت اختیار کرو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہمیشہ درود و سلام بھیجتے رہو۔ میں نے اپنی اور تمہاری موت کی خبر دے دی، آئندہ کسی وقت موت سے غافل نہ رہنا، واپس جا کر اپنی قوم کو بھی نصیحت کرنا اور ڈرنا، خبردار جماعت کا ساتھ کبھی نہ چھوڑنا ورنہ بے دین ہو جاؤ گے اور قیامت میں آتش دوزخ کا ایندھن بننا پڑے گا۔ پھر انہوں نے دعا کی، یا الہی، یہ شخص کہتا ہے کہ اس کو تیرے لیے مجھ سے محبت ہے اور اس نے تیرے ہی لیے مجھ سے ملاقات کی، اس لیے خدا مجھے توفیق دے کہ میں جنت میں اس کا چہرہ پہچان جاؤں اور دارالسلام میں میری اور اس کی ملاقات ہو۔ وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی رہے اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اس کو قناعت عطا کر، اس کو اپنی نعمتوں کا شکر گزار بنا اور اس کو جزائے خیر دے۔ دعا کے بعد اویس کرنی نے مجھ سے فرمایا، اے حرم بن حیان، اب میں تجھے اللہ کے سپرد کرتا ہوں، آج کے بعد میں تم کو نہیں دیکھوں گا، مجھے شہرت پسند نہیں ہے، گوشہ خلوت ہی میرا رفیق ہے، آئندہ مجھے تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا، مجھے ڈھونڈنے میں بھی تم کامیاب نہیں ہو پاؤ گے، میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھوں گا اور تم مجھے یاد رکھنا، میرے لیے دعائیں خیر کرتے رہنا۔ یہ کہہ کر وہ ایک سمت کو چلے گئے۔ اس کے بعد میں نے ان کو بہت ڈھونڈا لیکن کسی سے ان کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہو سکا، البتہ کوئی ہفتہ ایسا نہیں جاتا جس میں ان کو ایک یا دو بار خواب میں دیکھا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ خواجہ اویس کرنی پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے۔ کہتے ہیں کہ سب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے لیکن اویس کرنی بھی ان کے ساتھ جنت میں جا رہا ہوگا۔ جب اویس کرنی جنت کے دروازے پر پہنچے گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا باقی سب لوگ چلے جائیں، اویس کرنی کو روک لیا جائے۔ اویس کرنی پریشان ہو جائیں گے، یا اللہ، آخر میں نے ایسا کیا کیا جس کی وجہ سے مجھے جنت میں جانے سے روک لیا گیا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے، اے اویس کرنی، پیچھے مڑ کر دیکھو۔ تو اویس کرنی پیچھے مڑ کر دیکھیں گے جس میں کافی سارے گناہگار لوگ کھڑے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے اویس، تو ان گناہگاروں کی طرف انگلی کا اشارہ کر دے، جن کی طرف تیری انگلی جائے گی آپ کے طفیل میں ان سب گناہگاروں کو بخش دوں گا اور جنت میں داخل کر دوں گا۔ تو حضرت خواجہ اویس کرنی اپنی انگلی کا اشارہ گناہگاروں کی طرف کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے طفیل سب کے بخشش فرما دیں گے۔ یہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہوگا کہ ان کی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خاص محبت اور الفت تھی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔